बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जहन्नुम से निकलने वाले आखिरी जन्नती का हैरान कुन इस्तकबाल। जहन्नुम से जन्नत तक का सफ़र। तसव्वुर करें एक ऐसा इंसान जो जहन्नुम की सख्त तरीन सज़ाएं बर्दाश्त करने के बाद आखिरकार अल्लाह की रहमत से निजात पाता है। ये वो शख्स है जो जहन्नुम से निकलने वाला आखिरी इंसान होगा। जहन्नुम की आग ने उसे झुलसा दिया होगा। उसका जिस्म कमज़ोर, आंखों में खौफ, दिल में उम्मीद की एक आखिरी किरण। वो अल्लाह ताला से अर्ज करेगा, ए मेरे रब, मुझे जहन्नुम से निकाल दे, अब मैं कभी कोई नाफरमानी नहीं करूँगा। अल्लाह ताला फरमाएगा, अगर मैं तुम्हें निकाल दूँ तो क्या तुम और कुछ नहीं मांगोगे? वो आजिज़ी से कहेगा, नहीं है अल्लाह, बस मुझे यहाँ से निकाल दे। फिर अल्लाह ताला अपनी बेपनाह रहमत से उसे जहन्नुम से निकाल देगा। अब शुरू होता है जहन्नुम से जन्नत तक का सफ़र। वो शख्स रेंगता हुआ, घसीटता हुआ आग से दूर जाता है। जब वो जहन्नुम से निकलकर बाहर आता है तो पहली बार ठंडी हवा उसके जिस्म को छूती है। वो कहता है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे उस आग से निजात दी जो उसने किसी को नहीं दी। फिर वो जन्नत के करीब एक दरख्त देखेगा। वो अर्ज करेगा, ए मेरे रब, मुझे इस दरख्त के करीब कर दे ताकि मैं इसके साए में बैठ सकूं। अल्लाह ताला फरमाएगा, क्या तुमने वादा नहीं किया था कि और कुछ नहीं मांगोगे? वो शर्मिंदा होकर कहेगा, ए अल्लाह, बस यही आखिरी ख्वाहिश है। अल्लाह ताला फिर उसे जन्नत के दरख्त के करीब कर देगा। फिर वो एक और खूबसूरत दरख्त देखेगा, पहले से ज़्यादा हसीन। वो फिर मांगेगा और अल्लाह ताला अपनी रहमत से उसे वहाँ भी पहुँचा देगा। आखिरकार वो जन्नत के दरवाजे तक पहुँच जाएगा। वो जन्नत की नेमतों को देखेगा, नहरें, महलात, खुशबुएं, ऐसी खूबसूरती जो आँखों ने कभी ना देखी हो। वो बेइख्तियार कहेगा, ए मेरे रब, मुझे जन्नत में दाखिल कर दे। अल्लाह ताला फरमाएगा, अगर मैं तुम्हें जन्नत दे दूं और दुनिया के बराबर और इससे भी 10 गुना ज़्यादा दे दूं तो क्या तुम राज़ी हो? वो हैरान होकर कहेगा, ए अल्लाह, क्या तू मुझसे मजाक कर रहा है जबकि तू रब्बुल आलमीन है? अल्लाह ताला फरमाएगा, मैं तुमसे मजाक नहीं कर रहा, मैं हर चीज़ पर कादिर हूँ। फिर वो शख्स जन्नत में दाखिल होगा। वो जहन्नुम से निकलने वाला आखिरी इंसान, लेकिन जन्नत में दाखिल होने वाला खुशनसीब इंसान होगा। जन्नत वाले उसका इस्तकबाल करेंगे, फरिश्ते सलाम करेंगे और उसे ऐसी नेमतें दी जाएंगी जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। जब वो शख्स जहन्नुम से निकलेगा तो उसके कदम लड़खड़ा रहे होंगे। वो बार बार पीछे मुड़कर जहन्नुम को देखेगा और कहेगा, ए अल्लाह, मुझे दोबारा इस आग में ना डालना, मैं इसकी शिद्दत बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसकी आवाज़ कांप रही होगी, दिल में खौफ होगा लेकिन साथ ही उम्मीद भी। जब वो आग से दूर जाएगा तो उसके सामने एक नई दुनिया खुलने लगेगी। वो देखेगा कि हर तरफ रोशनी है, सुकून है और वो हैरान होकर कहेगा, क्या वाकई मैं बच गया हूँ? क्या ये सब सच है? जब वो पहले दरख्त के नीचे बैठेगा तो ठंडी हवा उसके जख्मों पर मरहम रखेगी। वो आंखें बंद करके कहेगा, या अल्लाह, ये सुकून मैंने कभी महसूस नहीं किया। फिर वो जब जन्नत की नहरों को दूर से देखेगा तो उसकी प्यास जाग उठेगी। वो कहेगा, ए मेरे रब, मुझे इन नहरों तक पहुंचा दे, मैं सिर्फ एक घूंट पानी पीना चाहता हूँ। अल्लाह ताला उस पर रहम फरमाएगा और उसे मजीद करीब कर देगा। फिर उसके दिल में ख्वाहिश बढ़ने लगेगी, लेकिन हर बार वो शर्मिंदा भी होगा। वो कहेगा, ए अल्लाह, मैं बार बार मांग रहा हूँ लेकिन तेरी रहमत मुझे रुकने नहीं देती। जब वो जन्नत के दरवाजे के सामने पहुँचेगा तो वह हैरत से रुक जाएगा। दरवाजे की चमक, खुशबू, नूर, वो सजदे में गिर जाएगा और रो कर कहेगा, या अल्लाह, मैं इस काबिल नहीं था, फिर भी तूने मुझे यहाँ तक पहुँचा दिया। जन्नत के दरवाजे खुलेंगे, फरिश्ते कहेंगे, अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलामती हो, तुम कामयाब हो गए। जब वो जन्नत में दाखिल होगा तो उसकी आंखें चमक उठेंगी। वो महल देखेगा, सोने के, चांदी के, ऐसे बागात जो कभी मुरझाते नहीं। वो हैरत से कहेगा, या अल्लाह, क्या ये सब मेरा है? अल्लाह ताला फरमाएगा, हाँ, और इससे भी कई गुना ज़्यादा। वो शख्स खुशी से रो पड़ेगा और कहेगा, ए मेरे रब, अगर मुझे मालूम होता कि तेरी रहमत इतनी बड़ी है तो मैं कभी नाउमीद ना होता। फिर वो अपने माजी को याद करेगा, जहन्नुम की तकलीफ़, आग, चीखें और फ़ौरन अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेगा, अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने मुझे बचा लिया।
یہ شخص جو جہنم میں سب سے آخر میں تھا آج جنت میں داخل ہو کر ایسی نعمتوں کا مالک بن گیا جو دنیا اور اس کی ہر چیز سے کئی گنا زیادہ ہیں۔ پیارے دوستو، جب وہ شخص جہنم میں داخل ہوگا تو وہ یاد کرے گا اپنی دنیا کی زندگی، وہ لمحے جب اسے نماز کا وقت ملا مگر اس نے ٹال دیا، وہ مواقع جب وہ گناہ سے بچ سکتا تھا مگر نہ بچا۔ وہ خود سے کہے گا کاش میں دنیا میں ایک لمحہ اور پا لیتا تو میں اپنی زندگی بدل دیتا۔ جہنم کی آگ اس کے جسم کو جلاتی رہے گی لیکن سب سے زیادہ تکلیف اسے پچھتاوے ندامت کی ہوگی۔ وہ چیخ کر کہے گا اے اللہ مجھے واپس دنیا میں بھیج دے، میں نیک بن جاؤں گا، میں تیری عبادت کروں گا۔ لیکن جواب آئے گا اب واپسی کا کوئی راستہ نہیں۔ پھر ایک وقت آئے گا جب اس کے دل میں صرف ایک ہی امید رہ جائے گی، اللہ کی رحمت۔ وہ روتے ہوئے کہے گا یا رب اگر تو نے مجھے معاف نہ کیا تو میں تباہ ہو جاؤں گا۔ اور پھر وہ لمحہ آئے گا جب اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسے جہنم سے نکال دو۔ جب وہ باہر نکلے گا تو زمین اس کے لیے نئی ہوگی، ہر چیز بدلی ہوئی، ہر چیز پر سکون۔ وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھے گا اور کہے گا کیا میں واقعی آزاد ہو گیا ہوں؟ پھر وہ آسمان کی طرف دیکھے گا اور پہلی بار اسے رحمت کا احساس ہوگا۔ وہ آہستہ سے کہے گا یا اللہ تو کتنا مہربان ہے۔ جب وہ جنت کی نہروں کے قریب پہنچے گا تو پانی کی آواز سن کر اس کا دل خوشی سے بھر جائے گا۔ وہ دوڑنے کی کوشش کرے گا لیکن کمزوری کی وجہ سے گر پڑے گا، پھر بھی مسکراتے ہوئے کہے گا کوئی بات نہیں، اب میں بچ گیا ہوں۔ جب وہ جنت کے پھولوں کی خوشبو محسوس کرے گا تو وہ گہری سانس لے گا اور کہے گا یہ خوشبو میں نے کبھی نہیں سونگھی۔ جب اسے جنت میں داخل کیا جائے گا تو اس کے لیے ایک محل تیار ہوگا، وہ محل جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں۔ وہ دیواروں کو دیکھے گا، فرش کو چھوئے گا اور حیران رہ جائے گا۔ وہ کہے گا یا اللہ یہ سب میرے لیے ہیں، میں تو سب سے آخری تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ میری رحمت ہے، جس پر چاہوں کر دوں۔ وہ سجدے میں گر جائے گا اور وہ اتنا روئے گا کہ اس کے آنسو خوشی میں بدل جائیں گے۔ فرشتے اس کے پاس آئیں گے اور کہیں گے اب تمہیں کبھی کوئی خوف نہیں ہوگا، نہ کوئی غم، نہ کوئی تکلیف۔ وہ شخص مسکرا کر کہے گا الحمدللہ، اب کبھی جہنم نہیں دیکھنی پڑے گی۔ یہی وہ شخص ہے جو جہنم میں سب سے آخر میں تھا، جس نے سب سے زیادہ تکلیف دیکھی، لیکن آج وہ شخص جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو ایک گنہگار کو بھی جنتی بنا سکتا ہے، تو پھر کیوں نہ ہم آج ہی اپنی زندگی بدل لیں، آج ہی توبہ کریں، نماز قائم کریں اور اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کریں، کیونکہ کبھی نہیں معلوم کہ ہمارا انجام کیا ہو سکتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ پر بھی رحم فرمائے تو آج ہی اپنے اعمال درست کریں اور ایسی ایمان افروز ویڈیوز کے لیے اسٹوری بائی ثنا کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اپنے دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو لازمی شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔